बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 1 मार्च और दिन है जुमे का। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बड़ा फैसला सुना दिया है, तारीखी फैसला सुना दिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने एक ऐसा फैसला सुनाया है जिसके बाद इम्कान ये है कि ब्यूरोक्रेसी को मैसेज चला गया होगा। आज के फैसले के हवाले से आपको बताते हैं। और इस वक्त जब मैं ये वीडियो कर रहा हूँ, इस वक्त भी जो डीसी इस्लामाबाद हैं इरफान नवाज मेमन साहब, वो एसएसपी ऑपरेशंस मलिक जमील जफर साहब और एसएचओ साहब जो हैं वो इस वक्त भी यहाँ पर अहाता अदालत में मौजूद हैं। अगर शायद आपको मेरे पीछे नजर भी आ रहे हो, इस वक्त वो यहाँ पर मौजूद हैं। और वजह यह है कि अभी वो इंट्रा कोर्ट अपील जो है वो दायर कर रहे हैं। मामला यह है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एमपीओ जारी करने से रोका था कि इख्तियारात से तजावुज ना करें डीसी इस्लामाबाद, लेकिन वो इख्तियारात से तजावुज करते रहे। जिस तरह से शहरियार अफरीदी साहब के डिटेंशन ऑर्डर जारी किए गए, शादाना गुलजार, इसी तरह से पीटीआई की एक और सेनेटर भी थी, आई थिंक वो जो फलक साहिबा हैं उनका, और भी बहुत से शहरियों के जो है वो एमपी ऑर्डर जारी किए गए जिनका ताल्लुक तहरीक इंसाफ से था। और आपको पता ही है कि वो डिटेंशन ऑर्डर्स क्यों जारी हो रहे थे। उस पे उनको कंटेम्प्ट का नोटिस हुआ कि अदालत के रोकने के बावजूद आप अपने अख्तियारात से तजावुज कर रहे हैं। तो उस पे अदालत ने उनको तौहीन अदालत का नोटिस जारी किया। उनका उसके बाद ट्रायल हुआ। फिर इस दौरान अदालत ने हतमी जब दलाइल थे उस दिन उन्होंने तलब किया हुआ था डीसी इस्लामाबाद को, उस दिन वो पेश ना हुए और अदालत को बताया गया था कि वो अपनी वालदा के साथ उम्रे पर जा रहे हैं, इसलिए वो यहाँ से चले गए अपने सिंध, अपने आबाई घर, और वहाँ से उन्होंने उम्रे पे जाना है, 10 दिन की वो छुट्टी जा रहे हैं। तो उस वक्त जस्टिस बाबर सत्तार साहब बहुत बरहम हुए। उन्होंने दूसरा शो कॉज नोटिस उनको जारी किया। साथ ही उन्होंने एक इतना सख्त ऑर्डर्स किया था जो मैंने नहीं देखा कभी, जब से मैं अदालतों को रिपोर्ट कर रहा हूँ कि इतना सख्त ऑर्डर किसी जज ने किया हो। उन्होंने ऑर्डर ये किया था कि उन्होंने जो है वो इसको डीजीएफआईए को नोटिस किया था और ऑर्डर दिया था इमिग्रेशन वालों को, पासपोर्ट वालों को, और कहा था कि आई इस्लामाबाद को कहा था कि डीसी इस्लामाबाद को गिरफ्तार करके पेश करें, नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए थे। साथ उन्होंने ऑर्डर ये किया था कि डीसी इस्लामाबाद इरफान नवाज मेमन बहरी रास्ते से, बरी रास्ते से, फिजाई रास्ते से, किसी रास्ते से पाकिस्तान से ना निकलने पाएं और जहां भी वो नजर आए उनको गिरफ्तार करके और कल मेरी अदालत में पेश करें। उन्होंने कहा था कि कल 9:30 बजे मेरी अदालत में पेश करें, लेकिन हुआ ये था कि अगली समाअत पर 8:45 बजे डीसी इस्लामाबाद इरफान नवाज मेमन साहब जो हैं वो कमरा अदालत में खुद पहुंच गए थे और एक तरह से उन्होंने अदालत के सामने सरेंडर कर दिया था। उसके बाद फिर मामला ये हुआ कि फिर हतमी आर्गूमेंट्स हुए, फैसला महफूज हो गया। अलबत्ता अदालत ने जो दूसरा शो कॉज नोटिस उनको जारी किया था वो तो अदालत ने वापस ले लिया था, लेकिन मेन केस का फैसला जो आज था, अब जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने फैसला सुना दिया है। और जो डीसी इस्लामाबाद इरफान नवाज मेमन साहब हैं वो तौहीन अदालत के मुर्तकिब करार दिए गए हैं और कहा गया है कि उन्होंने मिसकंडक्ट किया है, उन्होंने इख्तियारात से तजावुज किया है। अदालती अहकामात के बावजूद वो चीज़ें करते रहे जिनसे अदालत उनको रोकती रही। तो डीसी इस्लामाबाद इरफान नवाज मेमन को तौहीन अदालत का मुर्तकिब करार देते हुए 6 माह की सजा सुनाई गई है। उनके साथ एसएसपी ऑपरेशंस मलिक जमील जफर को तौहीन अदालत का मुर्तकिब करार देते हुए 4 माह की सजा सुनाई गई है। इसके अलावा जो एसएचओ हैं, एसएचओ साहब का नाम है नासिर मंजूर, उनको 2 माह की सजा सुनाई गई है। इनको जुर्माने भी हुए हैं। साथ ये कहा गया कि जो जुर्माने ये जमा कराएंगे वो उन शहरियों में तकसीम होंगे जिनके ये गैर कानूनी ऑर्डर्स, डिटेंशन ऑर्डर्स जारी करते रहे हैं। लेकिन अदालत ने, अच्छा इसमें ये भी आपको बता दूं कि एसपी सदर फारूक भुट्टर साहब जो हैं उनको बरी कर दिया गया है और उनको बरी किया गया है। और ये भी आपको मैं बता दूं कि डीसी इस्लामाबाद साहब के वकील थे रिजवान अब्बासी साहब, और जो इनके एसपी सदर फारूक भुट्टर साहब के जो वकील थे वो फहीम अख्तर गिल साहब थे। अब आप देखें कि रिजवान अब्बासी साहब जो पिछले हम 1.5-2 साल, जब से पीडीएम की सरकार आई थी अप्रैल 2022 में, उसके बाद इमरान खान के खिलाफ जो केसेस हों या बदतरीन इख्तियारात का इस्तेमाल करने वाले ब्यूरोक्रेट्स के हक में केसेस हों, इलेक्शन कमीशन की वकालत करनी हो, पुलिस की कहीं वकालत करनी हो, किसी की भी वकालत करनी हो, वहाँ पे जो है वो जो 2-3 वकला जिनको अवाम के टैक्स के पैसों से जिनको वकील इंगेज किया जाता है, हायर किया जाता है, उनमें अमजद परवेज साहब हैं जो नवाज शरीफ के वकील हैं और दूसरे ये रिजवान अब्बासी साहब हैं। रिजवान अब्बासी साहब डीसी इस्लामाबाद के वकील थे, लेकिन वो डीसी इस्लामाबाद को नहीं बचा सके और डीसी इस्लामाबाद तौहीन अदालत के मुर्तकिब करार पाए हैं। और इस वक्त जब मैं बात कर रहा हूँ क्योंकि वो कन्विक्ट हो चुके हैं, तो अगर क्यों फैसला देखें, अदालत ने सजा मुअत्तल की है, फैसला मुअत्तल नहीं किया, सजा मुअत्तल की है क्योंकि लेसर पनिशमेंट थी, तो अदालत ने उनकी सजा मुअत्तल कर दिया। 1 माह का उनको वक्त दिया है और कहा है कि अगर 1 माह में वो अदालत से रजू कर देते हैं, इंटर कोर्ट अपील में उनकी सजाएं मुअत्तल हो जाती हैं तो ठीक है, नहीं होती तो 1 माह के बाद जब ये अपील का टाइम खत्म होगा तो इनको गिरफ्तार करके और अडयाला मुंतकिल कर दिया जाए। इस वक्त इंटर कोर्ट अपील के लिए यहाँ पर ये जिनको सजाएं हुई हैं वो मौजूद हैं और वो इंटर कोर्ट अपील दायर करेंगे ताकि फैसला मुअत्तल हो जाए। अगर फैसला मुअत्तल नहीं होता तो इस वक्त जो है वो इरफान नवाज मेमन साहब डीसी इस्लामाबाद नहीं रहे क्योंकि वो कन्विक्ट हो चुके हैं, वो सजा याफ्ता मुजरिम हैं। इस वक्त डीसी इस्लामाबाद जो थे इरफान नवाज मेमन, वो इस वक्त सजा याफ्ता मुजरिम हैं, वो सजा पा चुके हैं और एक सजा याफ्ता मुजरिम डीसी इस्लामाबाद सरकारी ओहदे पर नहीं हो सकता। मलिक जमील जफर जो एसएसपी ऑपरेशंस हैं वो भी इस वक्त सजा याफ्ता मुजरिम हैं। एसएचओ साहब जो हैं वो भी इस वक्त सजा याफ्ता मुजरिम हैं। सजा याफ्ता मुजरमान जो हैं वो
عہدوں پر نہیں رہ سکتے، لیکن اگر فیصلہ معطل ہو جاتا ہے تو پھر ظاہر ہے ان کو عہدوں پر بھی دوبارہ جو ہے وہ بحال کر دیا جائے گا۔ اس حوالے سے آپ کو پتہ ہی ہے کہ جنگل کا قانون ہے، تو یہاں پہ کوئی آئین قانون کے قاعدے اور ضابطے کے مطابق تو چیزیں چل نہیں رہی، اور ظاہر ہے ان کو پورا نظام پروٹیکٹ کرے گا، کیونکہ انہوں نے اس پورے نظام کو قائم دائم رکھنے کے لیے ہی یہ فیصلے کیے تھے۔ ظاہر ہے انہوں نے اس نظام کے مفاد میں سارا کچھ کیا تھا، تو نظام کو بچانے والوں کو نظام کیسے نہیں بچائے گا، تو پورا نظام ان کو بچائے گا۔ اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب اپنے پاس ہی موسٹ پروبیبلی لگائیں گے یہ انٹر کورٹ اپیل، اور اب وہ انٹر کورٹ اپیل جب ان کے پاس لگے گی، دیکھنا ہوگا ان کے ساتھ دوسرا جج کون سا ہے، اور وہ اس طرح سے سزائیں ان کا فیصلہ معطل کرتا ہے نہیں کرتا، یہ دیکھنے والی چیز ہوگی۔ اور کیا آج ہی بینچ تشکیل دے دیا جائے گا، آج ہی سماعت کی جائے گی، یہ بھی دیکھنا ہوگا، کیونکہ یہ بڑا ایک کمپلیکیٹڈ معاملہ ہے کہ اگر یہ 3-4 دن یہ فیصلہ معطل نہیں ہوتا تو پھر کیسے یہ عہدوں پر جو ہے وہ رہ سکتے ہیں۔ اور ساتھ ہی یہ جو فیصلہ ہے جسٹس بابر ستار صاحب کا، انہوں نے کہا ہے کہ یہ فیصلہ بھیجا جائے پرائم منسٹر پاکستان کو، اور انہیں کہا جائے کہ وہ انکوائری کریں۔ ظاہر ہے انہوں نے ایک قانونی بات کی ہے، آئینی بات کی ہے، عدالت کے اندر ایک عدالت کے کردار اس حوالے سے بات کی ہے، لیکن اب آپ دیکھیں چاہے وہ انوار اللہ کاکڑ صاحب ہوں یا چھوٹے یا بڑے انوار اللہ کاکڑ ہوں، شہباز شریف ہوں، ان بیچاروں کی کیا حیثیت ہے کہ وہ ان بیوروکریٹس کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کریں گے، کیونکہ یہ تو انہی کے بینیفٹ کے لیے کام کر رہے ہیں یہ بیوروکریٹس، اور یہی پاکستان کا مسئلہ ہے کہ پاکستان کے اندر سرکاری عہدوں پہ بیٹھے ہوئے لوگ وہ اپنے مفاد کے لیے یا اس نظام کو بچانے کے لیے یا اس نظام کی شخصیات کو بچانے کے لیے وہ سرو کرتے ہیں، غیر آئینی غیر قانونی کام کرتے ہیں۔ یہ نہیں کرتے کہ ہمیں اگر عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے تنخواہ مل رہی ہے تو ہم عوام کے لیے ڈیلیور کریں، ان عہدوں پہ لگایا ہی وہ جاتا ہے جو پہ ڈیلیور کرے سرکار کو، حکومت کو، اس نظام کو، انہی کو لگایا جاتا ہے۔ تو یہ بڑی جو ہے وہ پاکستان کی بدقسمتی ہے، اسی لیے آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر صورتحال جو ہے وہ گمبھیر سے گمبھیر تر ہوتی چلی جا رہی ہے۔ تو آج کا یہ فیصلہ ہے، اس پہ کچھ لوگ تنقید بھی کر رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ان کو جو ہے وہ بھیجنا چاہیے تھا، جیل بھیجنا چاہیے تھا، اور یہ سزائیں معطل نہیں کرنی چاہیے تھی بابر ستار صاحب کو۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک ایسا یہ تاریخی فیصلہ ہے جس سے چاہے وہ ابھی ڈی سی صاحب جو ہے وہ ہنس کی باتیں کریں، وہ شو یہ کروائیں کہ وہ پریشان نہیں ہے، لیکن یہ بڑی پریشانی کی بات ہے۔ دیکھیں آخر کسی نہ کسی وقت تو یہ نظام بدلے گا، کبھی نہ کبھی تو یہ جبر کا موسم، یہ ظلم کا موسم، یہ ظلم کا یہ دور کبھی نہ کبھی تو یہ رکے گا، اور وقت سدا ایک جیسا نہیں رہتا۔ تو جب بھی اس ملک میں آئین اور قانون کی حکمرانی ہوگی، جب بھی اس ملک میں انصاف کا بول بالا بڑی سطح پر ہوگا، ابھی تو بابر ستار صاحب نے کر دیا انصاف، لیکن میں اوپر کی بات کروں گا، اب عدالت اوپر جا کے انٹر کورٹ میں معطل ہو جائے گا۔ جب بھی اس ملک میں جبر کا موسم بدلے گا تو ان فیصلوں پر امپلیمنٹ ہوگا، ان بیوروکریٹس کو جو اس نظام کی خاطر بدترین کام کر رہے ہیں ان کو سزائیں ہوں گی۔ دیکھیں پاکستان کو اگر آپ نے آگے لے کر جانا ہے تو کرپشن، لوٹ مار اور اس طرح کے لوگ جو غیر آئینی کام کر رہے ہیں ان کو سزائیں دینی ہوں گی۔ اور دیکھیں پاکستان کو اگر آگے لے کر جانا ہے تو پھر جب بھی اس ملک کے اندر آئین اور قانون کی حکمرانی آئے گی، اس وقت اگر وہ لوگ جو غیر آئینی حرکتیں کرتے ہیں، بدترین کام کرتے ہیں، اگر وہ اس دنیا میں نہیں بھی رہے، ایک بار آپ کو آج اگر آپ یہ قانون کی حکمرانی شروع کرتے ہیں اور آج پچھلے 10 سال میں جس نے کرپشن لوٹ مار کیا ہے، جس نے یہ کھلواڑ اس ملک کے ساتھ کیا، اگر وہ اس دنیا میں نہیں بھی ہیں تو آپ ان کو جب تک قبروں سے نکال کر نہیں لٹکائیں گے، سزائیں نہیں دیں گے، تب تک یہ ملک آگے نہیں جائے گا۔ جو مرضی کر لیں، اس ملک کی بدقسمتی ہے کہ ملک کے ساتھ جو ہے وہ کھلواڑ جاری تھا، جاری ہے، اور لگتا یہ ہے کہ ابھی تو یہ جاری رہے گا۔ معلوم نہیں ہے کہ کب چیزیں بدلیں گی، لیکن جب تک اس ملک کے اندر آئین اور قانون کی حکمرانی نہیں ہوگی، جب تک اس طرح کی حرکت نہیں کرنے والوں کو قرار واقع سزائیں دے کر عبرت کا نشان نہیں بنایا جائے گا، یہ ملک آگے نہیں جا سکتا، اور یہی ہماری بدقسمتی ہے۔ لیکن بابر ستار صاحب کا ایک تاریخی فیصلہ ہے، بڑا فیصلہ ہے، درست فیصلہ ہے، شاندار فیصلہ ہے، اور میرا خیال ہے کہ اگر وہ بابر ستار صاحب یہ سزائیں معطل نہ کرتے تو پھر چیزیں خرابی کی طرف بھی جا سکتی تھی، اور ایک جج کو یہی کرنا چاہیے کہ جب اسے پتہ ہو کہ صورتحال کیا، اور ویسے بھی وہ اگر گرفتار کرنے کا بھی کہتے انہوں نے وہیں بیٹھے رہنا تھا، انٹر کورٹ میں اپیلیں دائر ہونی تھی، ویسے سسپینڈ ہو جانا تھا۔ مقصد ایک ڈیٹرنس کریٹ کرنا تھا اور ایک میسیج دینا تھا بیوروکریسی کو، وہ میسیج چلا گیا ہے۔ لیکن یہ بیوروکریسی ظاہر ہے انہیں پتہ ہے کہ جب پورا نظام ان کو بچانے والا ہے تو ان کو اتنے زیادہ اس میں پریشانی نہیں ہوگی، لیکن ایک وقت آئے گا جب چیزیں بدلیں گی تو یہی فیصلے ان لوگوں کے گلے پڑیں گے، چاہے اوپر انٹر کورٹ اپیل میں یا معطل کروا لیں اور جو مرضی کروا لیں۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ حکیم ہم سب کا حامی ناصر۔ اللہ حافظ۔